अस्सलाम वालेकुम। K21 न्यूज के साथ मैं हूं अबीर हुसैन और मैं हूं मुताहिर जलील खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कुत्तों के काटने के वाकयात, हाई कोर्ट सकर बेंच ने रफ्तडेरों और जाम शोरों से 2 अरकान सिंध असेंबली की रुकनियत मुअत्तल कर दी। एमपीए या एमएनए के पास कोई हुकूमती इख्तियार नहीं होता। ये कुत्ते काटने की जो कार्रवाई है या कुत्तों के खिलाफ जो कार्रवाई होती है, ये म्यूनिसिपल फंक्शन है। जो अदालत ने फैसला किया, क्या उन एमपीएस को सुन के दिया या सुने बगैर दिया? सुने बगैर दिया। तो मैं समझता हूं ये आइन के आर्टिकल 10A 10A की खिलाफ वर्जी है। बैरिस्टर मुर्तजा वहाब सिंध हाई कोर्ट को आइन बताने लगे। अरकान असेंबली के पास कुत्तों के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार नहीं, अदालती फैसला नामुनासिब करार दे दिया। मुशीर कानून की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान की आवाम को इस वक्त 2 सबसे बड़े मसाइल दरपेश हैं। पहला मसला है पीटीआई और दूसरा मसला है महंगाई। और मैं समझता हूं पीटीआई और महंगाई ये सिनोनिमस हो गए हैं। ये राइम करें, पीटीआई महंगाई, पीटीआई महंगाई आई। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का 37वां यौम तासीस, एमक्यूएम को दफन करने के दावेदार नाकाम हो गए। सोहराब गुट पर जलसा करने वाले दोगली सियासत कर रहे हैं। 25 मार्च को जलसा जरूर होगा, रहनुमाओं का खिताब। हमारा कोई वादा उधार नहीं है, सारा नकद खड़े होते हैं और अपना वादा पूरा करते हैं। हुकूमत भी है किसी हद तक मजबूर, इतनी नहीं है कि उसके लिए इतने साल गुजर जाते हैं। हमारे लिए भी अब दिन गुजारने मुश्किल हो रहे हैं। मुत्तहदा कन्वीनर के लहजे में सख्ती, जमहूरियत बचाने के लिए अपने हिस्से की कुर्बानी दे चुके। बिकेंगे न तर्ज सियासत तब्दील होगी। 25 मार्च को इत्तेफाक में जलसा होगा। खालिद मकबूल सिद्दीकी की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस, हुकूमत को भी पैगाम। हमारी सारी जद्दोजहद इक़्तिदार के लिए नहीं है। कई बार हम इक़्तिदार में सिर्फ जमहूरियत को बचाने के लिए शामिल हुए और ये भी सबने देखा है कि जब उसूलों पे बात आई है तो एमक्यूएम उन इक़्तिदार के अवानों को खुदा हाफिज कह के बाहर भी आई है। वफाक सूबों को सेल्स टैक्स कलेक्शन का इख्तियार दे, वज़ीर आला सिंध का मुतालबा। नालों की सफाई के लिए फंड्स अब तक फराहम नहीं किए गए, जब जरूरत होगी सूबाई काबीना में रद्दोबदल किया जाएगा। मुराद अली शाह की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मसला कश्मीर हल किए बगैर इलाकाई अमन नामुमकिन। नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग वक्त की जरूरत। जारियत पसंद पड़ोसी के चैलेंजेस के बावजूद हथियारों की दौड़ में शामिल नहीं हुए। आर्मी चीफ का इस्लामाबाद से खिताब। नैब कवानीन में तरमीम और इंतखाबी इस्लाहात, वज़ीर आज़म ने मुज़ाकरात के लिए 10 रुकनी कमेटी बना दी। अपोजिशन से बातचीत का टास्क परवेज खटक और शाह महमूद कुरैशी के सुपुर्द। मौलाना फजल रहमान का जेयूआई के अहदेदारों को खत। लॉन्ग मार्च की तैयारियां जारी रखने का हुक्म दे दिया। पीडीएम में इख्तिलाफात, पीपल्स पार्टी सेनेट में शहरी रहमान को अपोजिशन लीडर बनाने की ख्वाहिशमंद। नून लीग आजम तारड़ को मैदान में लाने को तैयार। कराची में कचरे से बिजली बनाने के प्लांट लगाने का फैसला। सिंध काबीना से मंजूरी ली जाएगी। वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह, वजीर तवानाई इम्तियाज अहमद शेख की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। प्लांट लगाने वाली कंपनीज को जमीन बिला मुआवजा फराहम की जाएगी। कोरोना वायरस से 61 अफराद जहां बहाक अमवात 13,700 से जायद हो गई। सिंध में केसेस की तादाद 2,62,207 तक जा पहुंची। वबा की नई लहर ज्यादा खतरनाक, हुकूमत ने सख्त पाबंदियों का इंडिया दे दिया। सदर के बाद वजीर आजम ने भी कोरोना वैक्सीन लगवा ली। वबा की तीसरी लहर के दौरान एसओपीज पर मुकम्मल अमल दरामद किया जाए। इमरान खान की कौम से अपील।
فیصل بارڈر نااہلی کیس ڈکٹیٹ نہ کیا جائے، اگر مائنڈ بنا لیا ہو تو معاملہ 1 سال نہ چلتا، چیف الیکشن کمشنر پی ٹی آئی سینیٹر کے وکیل پر برہم۔ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد سے متعلق درخواستوں پر سماعت، خاتون کی چیخ و پکار، عدالت نے سمیع کو 22 اپریل تک بازیاب کرا کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ پرانی سبزی منڈی پر نرسری اور پتھارے ہٹانے کے لیے آپریشن کے دوران ٹینشن، کے ایم سی اینٹی انکروچمنٹ فورس پر حملہ، لفٹر اور موٹر سائیکل نظر آتش۔ لانڈی 6 نمبر میں الیکٹرانکس کی دکان لوٹ گئی، 2 ملزمان کی لوٹ مار، ایل ای ڈیز، موبائل فونز اور پرس چھین کر فرار، سی سی ٹی وی فوٹیج K21 نیوز پر۔ نیو کراچی 2 منٹ چارنگی کے قریب نجی بینک میں ڈکیتی کا مقدمہ درج، 6 نامعلوم ملزمان نامزد، پولیس حکام دعووں کے باوجود لٹیروں کا سراغ لگانے میں ناکام۔ منگو پیر میں غیرت کے نام پر قتل کی واردات، 4 بھائیوں نے اپنی شادی شدہ بہن اور رشتہ دار کے گلے کاٹ دیے، ملزمان فرار، بیویاں حراست میں۔ یہ سامنے مسجد کے سامنے پارک ہے جس میں بہت زیادہ گندگی ہوتی ہے اور یہاں پر جو ہے نا نماز جنازہ بھی ادا کی جاتی ہے، جس کے لیے جو ہے نا نماز جنازہ میں آنے والے لوگوں کے لیے بہت زیادہ مقصد یہ تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شاہ فیصل کالونی نمبر 2 کے پارک میں گندگی ہی گندگی، نماز جنازہ کی ادائیگی بھی مشکل، لوگوں نے بکریاں باندھ دیں، دن بھر تاش کی بازیاں لگنے لگی۔ یہ K21 چینل کی وجہ سے، ان کی وجہ سے یہ صاف صفائی ہوئی ہے، بہت زبردست کام ہوا ہے، بہت اچھا کام ہوا ہے، ہم بہت خوش ہیں اس کام سے۔ K21 نیوز کی خبر پر حکام کا شاہ فیصل کالونی میں فوری ایکشن، عظیم پورہ قبرستان کے اطراف گندگی کا صفایا، شہری خوش ہو گئے۔ کراچی کی آواز K21 نیوز نے عوامی خدمت کے 6 سال مکمل کر لیے، کامیابی کے 7ویں سال میں قدم، سیاسی و سماجی رہنماؤں کی مبارکباد ہے۔ ارض پاک کے دفاع میں جرت اور بہادری کی مثال، پاک فضائیہ کے شاہین MM عالم کی آج 8ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ گلشن اقبال شانتی نگر میں فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد، 500 مریضوں کا مفت چیک اپ اور ادویات بھی فراہم کی گئی۔ He can't protect you. Protect us from what? There's nothing to be scared of. اور خلا میں تجربات کے گرد گھومتی ہالی ووڈ کی سائنس فکشن فلم وائجرز کا ٹریلر جاری، فلم 9 اپریل کو نمائش کے لیے پیش کی جائے گی۔